अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फारूक बुज़दार। आज मैं आपके साथ उस किताब का ज़िक्र करूंगा जिसने मेरी ज़िंदगी बदली, जिसने हज़ारों लोगों की ज़िंदगियां बदली हैं। अगर आप कभी मायूस हों, कभी परेशान हों, कभी आपके पास फ्री वक्त हो और कभी आपको समझ ना आ रहा हो ज़िंदगी में क्या करना है, तो आपने इस किताब को सुनना है। इस किताब की मैंने मुकम्मल रिकॉर्डिंग की है, तकरीबन 7 से 8 घंटे की है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक आ रहा होगा। और इसके अलावा इस किताब की 238 चैप्टर्स हैं। एक एक 4 मिनट का 5 मिनट की वीडियो है, वो आपने लाजमी देखनी है। जब भी आपको वक्त मिले इसको आपने बुक मार्क में सेव करके रखना है। मुझे यकीन है और ये मेरा आपको दावा है, ये आप ज़िंदगी की बेहतरीन किताबों में एक किताब होगी जो आपने कभी सुनी है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है ये आपने सेव करके रखना है। ये अगर आप बाप हैं अपने बेटे के साथ शेयर करें, अपनी बेटियों के साथ शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ये बेहतरीन तोहफ़ा है जो आप किसी इंसान को दे सकते हैं। राज़ हयात बुक में है क्या? राज़ हयात बुक का जो पहला चैप्टर है वो है मकसदियत का, वो है मकसद का। आपको पता है मकसद वाहिद चीज़ है जो इंसानों को जानवरों से अलग करती है। दुनिया की चरिंद परिंद, ये जितने भी मखलूक है, इनका मकसद सिर्फ खाना पीना मर जाना है। खाना पीना, नस्ल बढ़ाना, मर जाना। इंसान वो वाहिद चीज़ है जो मुस्तकबिल का सोचता है। हम इंसान इस दुनिया की वाहिद मखलूक है जो इस दुनिया के लिए बने ही नहीं है। मिसाल के तौर पर हमारी ख्वाहिश है हम सारी ज़िंदगी के लिए जो है ना ज़िंदा रहें, हमारी ज़िंदगी बढ़ती जाए। लेकिन ये दुनिया ऐसी बनाई नहीं गई, मौत एक अटल हकीकत है। हम दुनिया के राज़ों के बारे में जानना चाहते हैं। हम जानना चाहते हैं कि मरने के बाद क्या होगा। कोई शायद दूसरा जानवर ये ना सोचता। और सबसे बढ़कर हम इंसान इस दुनिया के लिए फ़िट नहीं है। फ़र्ज़ करो किसी ने किसी का कत्ल कर दिया, बंदा मर गया। अब उसके बाद उसको फांसी भी लटकाया जाए तो क्या कत्ल का बदला पूरा हो गया? दुनिया में अदालतें कितनी लगती हैं। आप कभी किसी बंदे से आपने पूछा है आप मुतमईन हो, इंसाफ हो गया आपके साथ? शायद ही कोई कहेगा कि मैं मुतमईन हूँ, बड़ा अच्छा इंसाफ हुआ है। कहीं ना कहीं दिल के अंदर सबके ठेस होता है। मकतूल तो वापस नहीं आता ना, चाहे कातिल फांसी चढ़ भी जाए। तो अच्छा, इसका मतलब ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि इसका मतलब है कोई ऐसी जगह है, कोई ऐसी दुनिया है जहाँ पे दिल को तस्कीन मिलेगी कि इंसाफ हो गया है। तो फिर मकसद का क्या निकला? मकसद क्या है फिर? तो मकसद फिर ये है कि इस दुनिया में लोगों की छांटी हो रही है, अच्छे लोग, बुरे लोग। हमारा मकसद ये है कि हमने मरते वक्त और जितनी जल्दी हो सके एक पॉजिटिव इंसान बनना है। एक ऐसा इंसान जिसके दिल में किसी को नुकसान पहुंचाना नहीं है। ठीक है, ये पहला मकसद है हर इंसान का। ये जितनी जल्दी अचीव हो जाए बहुत अच्छा। इस वजह से रात को सोते वक्त सबको माफ़ कर दिया करो, सुबह उठो अल्लाह का शुक्र अदा करो। ये सबसे पहला सबक है इस किताब का। दूसरा, अच्छा, जब आप अच्छा बनने की कोशिश कर रहे होते हैं तो क्या सबकी खुशामद करना चाहिए? क्या झूठ बोलना चाहिए? अब एक तो आप पॉजिटिव हो रहे हैं, आप किसी का दिल नहीं दुखाना चाहते, दूसरी तरफ जो है ना आपको सच भी बोलना है, आपको हक बात भी कहनी है। तो इसमें किस तरीके से बैलेंस किया जाए? देखो ना, दुनिया में ज़्यादातर लोग उन लोगों से खुश रहते हैं जो हर किसी की तारीफ़ करते हैं, बल्ले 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 बल्ले, किसी के हक में बात नहीं करनी, बस अपनी बात करनी है, अच्छी अच्छी बातें करनी है। बड़ा अच्छा रहता है, लेकिन इनकलाब नहीं आते इससे। इससे सोसाइटीज़ बेहतर नहीं होती। दुनिया में जो जितने भी लोग हैं ना, मामूली तौर पर लड़कों को इकट्ठा करते हैं, शोर मचाते हैं, हम तब्दीली ला रहे हैं, होता कख नहीं है। ये मुख्तलिफ दौर में हुआ है, मुख्तलिफ लोगों ने किया, तारीख़ में मुख्तलिफ लोगों ने किया। जो असल तब्दीली आती है वो हक और सच बोलने की ट्रेनिंग पे लोगों को आती है। आपने पहले खुद बोलना है, फिर दूसरों को ट्रेन करना है कि आपने हक बात करनी है। हक बात कैसे करते हैं, एक मिसाल देता हूँ आपको। एक वज़ीर तालीम थे इंडिया के, उनका बेटा मैट्रिक में फ़ेल हो गया। किसी सेक्रेटरी ने कह दिया सर आप थोड़े बहुत पैसे दे दें, बेटा आपका पास करवा देंगे। वज़ीर तालीम ने कहा नहीं, मेरा बेटा अगर फ़ेल हुआ है तो उसको उस ज़िंदगी में कोई सबक मिलेगा।
یہ سچ ہے دوستو، یہ حق والا ڈیسیجن تھا۔ بیٹا بھی ناراض ہو گیا ہوگا کہ وزیر تعلیم کا بیٹا ہو کے میٹرک میں فیل ہو گیا۔ یہی واقعہ جب اس نے بعد میں اندور میں ایک یونیورسٹی میں جا کر سنائی تو لڑکا کھڑا ہو گیا، کہتا آپ تو پاگل ہیں، آپ اگر میرے باپ ہوتے تو میں آپ کو مار دیتا۔ ٹھیک ہے نا؟ تو دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ حق اور سچ ہمیشہ بولا کریں۔ ایک اور واقعہ مولانا وحید الدین صاحب کتاب میں لکھتے ہیں کہ ایک خاتون بیوہ تھی، انہوں نے بڑی مشکل سے اپنے بیٹے کو پڑھایا، MBBS میں ایڈمیشن کروایا، لوگوں سے قرضے لیے، ان کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی، سلائی کڑھائی کا کام کر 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 محنت کر کر، اور جب آخری سال تھا تو اس کا بیٹا جو ہے نا کیا بولتے ہیں وہ ہو گیا، ایک ہڑتال شروع ہو گیا، ہڑتال کی وجہ سے اس کا بیٹا پیپر نہیں دے سکا۔ اس سال اس کی والدہ فوت ہو گئی، تو 1 سال ہڑتال کی وجہ سے پیپر رکے رہے۔ ہم کچھ کبھی کبھی ایکشنز لیتے ہیں نا معاشرے میں بگاڑ کے، ہمیں لگتا ہے کہ یہ تو بس ہم تو بس ایسے ہی احتجاج کر رہے ہیں، اپنی پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ بھائی اس پارٹی کے سپورٹ کے چکروں میں کتنے لوگ ذلیل اور خجل خوار ہو رہے ہیں، یہ بھی ہمیں زندگی میں لازمی سوچنا چاہیے۔ تیسری چیز ہے ریئل چینج، اصل تبدیلی۔ اصل تبدیلی ہمیشہ انسان کے اپنے اندر ہوتی ہے۔ مولانا وحید الدین صاحب کہتے ہیں، کاروباری مثال کے ایک مثال وہ دیتے ہیں کہ ایک شخص تھا، اس کا دکان بڑا زبردست چلتا تھا۔ میں اس کے پاس چلا گیا، میں نے کہا کہ آپ کا دکان بڑا زبردست چلتا ہے، کیسے چلتا ہے؟ تو اس بندے نے کہا کہ مولانا صاحب یہاں باقی جتنے دکاندار ہیں نا یہ گاہک سے کمانے کی کوشش کرتے ہیں، میں مارکیٹ سے کمانے کی کوشش کرتا ہوں۔ میں جہاں سے لے آتا ہوں دور سے لے آتا ہوں، بڑی محنت کر کے لاتا ہوں، خریدتے وقت بہت خیال رکھتا ہوں کہ سستی چیز خریدوں، پھر کم منافع کر کے گاہکوں کو دیتا ہوں۔ کماتا میں مارکیٹ سے ہوں، گاہک سے نہیں ہوں۔ یہ اصل تبدیلی ہے دوستو۔ جب بھی مشکل وقت آ جائے، اصل اپنی سوچ دیکھو، اپنا میکانزم دیکھو، اپنا پیٹرن دیکھو تبدیلی کا، تو ہمیشہ ریئل چینج کی طرف فوکس کریں، چاہے کاروبار ہو چاہے ذاتی زندگی ہو۔ چوتھا جو سبق ہے اس کا وہ ہے رواجی ذہن کا۔ ایلس ہووے ایک ایسا بندہ تھا جس نے مشین کی سب سے پہلے جو ہے نا وہ سلائی والی جو نوک ہے وہ بنائی تھی۔ بہت سوچتا تھا، اس کو طریقہ نہیں مل رہا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ بڑے عرصے سے جو سوئی ہوتی ہے نا اس کے اوپر سے چھید کرتے تھے انسان، ٹھیک ہے، لیکن مشین میں اسی لیے وہ لگتا نہیں تھا کہ مشین میں وہ کہاں جاتا، کیسے لگتا۔ تو ایلس ہووے نے ایک خواب دیکھا کہ ایک قبائل والے لوگ اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور ان کے ہاتھ میں ایک برچھا ہے، اور برچے کے یہاں پہ نوک پہ جو ہے نا جھنڈی لگی ہوئی تھی۔ تو اس کو آئیڈیا آیا کہ کیوں نہ میں مشین کے لیے یہاں نیچے سوئی کے جو ہے نا سوراخ کر دوں۔ تو اس نے وہاں سے سوراخ کیا اور سلائی مشین بن گئی، ٹھیک ہے نا۔ تو رواجی ذہن سے ہمیں الگ ہو کے سوچنا ہے اگر ہم زندگی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ 5ویں چیز جو ہے نا وقت کے ساتھ بدل جانے کا ہے۔ چائنا اور جاپان میں بہت لڑائیاں ہوئی، لیکن چائنا اور جاپان میں اب دوستی ہے۔ اب اگر آپ نے ٹوکیو سے بیجنگ جانا ہوا تو آپ کو 1 ہفتہ پہلے فلائٹ بک کروانی پڑتی ہے۔ یہ وہ قومیں ہیں جنہوں نے جنگ سے سیکھا کہ حاصل کچھ بھی نہیں ہے، اب ان کی دوستی ہے، اب ان کی تجارت ہے، اب ان کی صنعت ہے۔ یہ راز حیات کا خلاصہ ہے۔ بہت ساری چیزیں میں نے مس کی ہوں گی، میں چاہتا تو اس کتاب پہ گھنٹوں بول سکتا ہوں جو میں نے سیکھا ہے، لیکن یہ میرے خیال میں امپورٹنٹ باتیں تھیں۔ پلیز دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے اگر آپ کو کام کی لگی ہیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔